बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, कैसे हैं आप? आज मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ डी मॉर्गन लॉ। डी मॉर्गन लॉ क्या है? एक डी मॉर्गन साहब थे, उन्होंने ये कानून पेश किया था डी मॉर्गन लॉ, उसी के नाम से इसको डी मॉर्गन लॉ बना दिया गया। ये हमारे पास दो फार्मूले हैं। मज़ीद आपको बोर्ड पे क्लियर करके दोनों फार्मूले डी मॉर्गन लॉ समझाते भी हैं और आपको एग्जाम्पल के साथ, मिसाल के साथ को वेरीफाई करके भी दिखाते हैं कि किस तरह आपने इसको हल करना है। वीडियो को लाइक करना है, दोस्तों के साथ शेयर करना है ताकि सबको डी मॉर्गन लॉ समझ आ जाए। मैथ और ख़ास तौर के सेट के अंदर डी मॉर्गन लॉज एक अहम टॉपिक है, एक इंतहाई अहम कंसेप्ट है। तो डी मॉर्गन लॉज के हमारे पास मैंने आपको पहले बताया कि दो फार्मूले हैं, इनको याद करना है आपने और ये आपको ज़बानी याद होने चाहिए, बिल्कुल फिंगर टिप पे याद होने चाहिए। तो इसको याद करने का भी आसान तरीका है। पहला हमारे पास क्या होता है, पहले लेफ्ट हैंड साइड जो होती है हमारे पास, ये ब्रैकेट वाली साइड होती है, इसमें ब्रैकेट होता है। पहला क्या है, वो यूनियन है, यूनियन से शुरू होता है। तो ए यूनियन बी कंप्लीमेंट, या इसको हम ऐसे पढ़ते हैं, कंप्लीमेंट ए यूनियन बी इज इक्वल टू ए कंप्लीमेंट इंटरसेक्शन बी कंप्लीमेंट। यानी पहला यूनियन होगा, अगर पहला ब्रैकेट लेफ्ट हैंड साइड ब्रैकेट में है और उसमें है यूनियन और दोनों का इकट्ठे का कंप्लीमेंट है, तो जो दूसरी साइड होगी हमारी इक्वेशन की, वहां पे ए और बी का अलग-अलग कंप्लीमेंट होंगे, दोनों के कंप्लीमेंट है। रहा सवाल इनके सिंबल का, तो ये एक दूसरे के उलट है। यूनियन होगा तो इंटरसेक्शन हो जाएगा, अगर इंटरसेक्शन है तो यूनियन हो जाएगा। इस तरह दूसरा फार्मूला जो इसके बिल्कुल उलट है, कंप्लीमेंट ए इंटरसेक्शन बी इज इक्वल टू ए कंप्लीमेंट यूनियन बी कंप्लीमेंट। यानी दोनों फार्मूले याद करें। पहली चीज आपने याद करनी है कि लेफ्ट साइड पे जो होगा वो ब्रैकेट, लेफ्ट हैंड साइड पे जो होगा वो ब्रैकेट वाली होगी, और ए यूनियन बी होगी, दोनों का इकट्ठा कंप्लीमेंट लिया जाएगा। और राइट हैंड साइड पे क्या होगा, दोनों के अलग-अलग कंप्लीमेंट होंगे। अगर लेफ्ट हैंड साइड में पहले में यूनियन है, दूसरे में क्या है, इंटरसेक्शन है। पहले में लेफ्ट साइड पे यूनियन है तो राइट साइड पे इंटरसेक्शन आएगी, और दूसरे में पहले इंटरसेक्शन है तो राइट साइड पे क्या आएगी, यूनियन आएगी। अब इसको हमने साबित करना है, वेरीफाई करना है, तो आपको एक एग्जांपल के थ्रू वेरीफाई कर देते हैं। कंप्लीमेंट ए यूनियन बी इज इक्वल टू ए कंप्लीमेंट इंटरसेक्शन बी कंप्लीमेंट एंड, और कंप्लीमेंट ऑफ ए इंटरसेक्शन बी इज इक्वल टू ए कंप्लीमेंट यूनियन बी कंप्लीमेंट। इन दोनों फार्मूलों को हमने वेरीफाई करना है, लेकिन हमारे पास यूनिवर्सल सेट दिया गया है, वो क्या है, 1 2 3 4 5 कंटिन्यू है 20 तक, यानी 1 2 3 4 5 से लेकर 20 तक है। और हमारे पास जो सेट ए है वो है 1 7 9, और सेट बी जो है वो है 2 4 7 9 12 15। अब दो सेट भी दे दिए गए। अगर इसमें हम देखें, हमें दो सेट भी बता दिए गए, ए और बी भी बता दिए गए, यूनिवर्सल सेट भी बता दिए, तो मालूम नहीं है हमें, तो सिर्फ कंप्लीमेंट मालूम नहीं। तो सबसे पहले हमने क्या करना है, सबसे पहले हमने कंप्लीमेंट मालूम करना है, कंप्लीमेंट ए और कंप्लीमेंट बी। सबसे कंप्लीमेंट मालूम करने, कंप्लीमेंट मालूम करने का आपको पता ही है कि फार्मूला हमारे पास ए कंप्लीमेंट इज इक्वल टू यू नफी ए, यानी यूनिवर्सल सेट माइनस ए सेट। दोनों की वैल्यूज पुट करेंगे, यू की जगह यूनिवर्सल सेट के तमाम अरकान हमने लिखे, नफी, फिर ए की जगह हमने क्या किया, ए के तमाम अरकान एलिमेंट्स लिखे। अब जब हमने इनको लिख लिया तो डिफरेंस क्या होता है, पहले सेट को कंसीडर करते हुए पहले सेट के जो अरकान दूसरे सेट में मौजूद होते हैं वो नहीं लिखते, यानी जो कॉमन होते हैं वो नहीं लिखते, बाकी सारे के सारे लिखते हैं। तो इसको अगर हम चेक करें तो हम लिखते जाएंगे। हम देखें, एक इसमें है, दोनों में कॉमन है, 1 7 9 के अलावा बाकी सारे 2 3 4 5 6 8 10 10 से 20 तक सारे के सारे मौजूद हैं। तो ये एक कंप्लीमेंट हमारे पास निकला। इस तरह हमने बी कंप्लीमेंट मालूम करना है, यू माइनस बी, यानी यूनिवर्सल सेट नफी बी सेट बी। अब यू की जगह यूनिवर्सल सेट की जगह यूनिवर्सल सेट के एलिमेंट्स लिखे सारे, उसकी वैल्यूज पुट की, नफी वैसे का वैसा। अब बी की जगह हमने क्या किया, बी के तमाम अरकान एलिमेंट्स लिखे। अब इसको क्या करेंगे, जब डिफरेंस करेंगे, नफी करेंगे, तो जो कॉमन है वो छोड़ देंगे, बाकी सारे के सारे अरकान लिखेंगे। तो आप ये देखें, 1 2 इसमें मौजूद है, 3 नहीं है वो लिख दिया, 4 इसमें मौजूद है नहीं लिखा, इसी तरह 5 6 जो मौजूद है वो कॉमन है नहीं लिखे, बाकी सारे के सारे लिख दिया। अब हमारे पास ए कंप्लीमेंट भी आ गया, बी कंप्लीमेंट भी आ गया। तफसील से हमने ए कंप्लीमेंट और बी कंप्लीमेंट कैसे निकालने पिछली क्लास में पढ़ा हुआ है, वीडियो लेक्चर मौजूद है, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक शेयर कर दिया, उसे देख लीजिएगा। चलिए जी, अब हमने इसको करना है वेरीफाई। पहले हम कर लेते हैं पहला पार्ट,
اس کا اے پارٹ یعنی پہلا فارمولا، اس کے بعد ہم کریں گے دوسرا. تو LHS لیفٹ ہینڈ سائڈ اور رائٹ ہینڈ سائڈ دیکھیں ایکول ہے کہ نہیں. اب ہم نے کیا کرنا ہے، ہمیں ساری معلوم ہے ان کے، ہم نے ویلیوز پٹ کریں. اے کی جگہ سیٹ اے یونین ویسے کی ویسی، بی کی جگہ سیٹ بی بریکٹ دونوں کے بند کمپلیمنٹ ڈال دیا. اب یہاں پہ اے کمپلیمنٹ، یہ اے کمپلیمنٹ معلوم ہے وہ لکھ دیا، انٹرسیکشن بی کمپلیمنٹ یہ معلوم ہے، بی کمپلیمنٹ کے سارے ارکان بی کمپلیمنٹ لکھ دیا. لکھنے کے بعد ہم اس کو حل کر ساتھ ساتھ حل کرتے جاتے ہیں تاکہ ایکویشن ہماری ساتھ ساتھ چلتی رہے اور اینڈ پہ ہمیں پتہ چلے کہ یہ پروف ثابت ہوئی ہے یا نہیں ہوئی. اب ہم نے یہاں پہلے کرنا ہے، کیا کرنا ہے ہم نے، اس کو ہم نے کرنا ہے جناب عالی، یہ ہم نے یونین کرنا ہے. یونین میں کیا کرتے ہیں، تمام ارکان لکھتے ہیں لیکن جو کامن ہوتا ہے اس کو ایک دفعہ لکھتے ہیں. تو چلیں 1 2 4 7 9 12 15 یہ ہمارے پاس تمام ارکان آ گئے. اس کا کمپلیمنٹ ویسے رہے گا. ان کے ہم نے کرنے انٹرسیکشن. انٹرسیکشن میں وہ ارکان لکھتے ہیں جو مشترک ہوں. تو اس میں 3 5 6 8 10 11 13 14 15 16 17 18 19 20 یہ ان میں کامن تھے، یہ ہم نے انٹرسیکشن نکال لیا. اب رائٹ ہینڈ سائڈ تو ہو گئی، یہ حل سالو ہو گئی، لیکن ابھی لیفٹ ہینڈ سائڈ رہتی ہے. لیفٹ ہینڈ سائڈ دیکھیں ہم نے یونین بنا لیا لیکن اس کا کمپلیمنٹ رہتا ہے. تو جس کا ہم کمپلیمنٹ معلوم کرتے ہیں اس کو کیا کرتے ہیں، یہ دیکھیں اس کو یونیورسل سے نفی کرتے ہیں. تو یونیورسل سیٹ نفی، یہی جو ہمارے پاس یونین رقم ہے وہی ساری کے ساری دوبارہ لکھ دیں گے. دوبارہ لکھنے کے بعد رائٹ ہینڈ سائڈ ہماری حل ہوئی ہے، اس کو ہم ویسے کا ایز اٹ ویسے کا ویسا لکھ دیں گے کیونکہ وہ سالڈ ہے، اس کو ہم نے ساتھ ساتھ چلاتے آنا ہے. چلیں جی اب یو کی جگہ ہم کیا کریں گے، یونیورسل سیٹ کے تمام ارکان ایلیمنٹس لکھیں گے 1 2 3 4 اور 5 اور یہ کنٹینیو 20 تک. اس بعد نفی ڈال کے وہ یہ رقم ویسے کی ویسے. رائٹ ہینڈ سائڈ ہمارے پاس سالڈ ہے وہ ہم نے ویسے کی ویسے لکھ دینی. اب دیکھیں جب ہم نے اس کو کرنا ہے نفی ڈفرینس تو کیا کرتے ہیں، جو کامن ہے وہ چھوڑ دے باقی سارے لکھتے ہیں. اس میں سے اب دیکھیں ایک آیا ہوا ہے، ایک کامن ہے، 2 کامن ہے نہیں لکھیں گے، 3 کامن نہیں ہے لکھیں گے، 4 کامن ہے نہیں لکھیں گے، 5 کامن نہیں ہے یہ بھی لکھیں گے، 6 پھر 7 نہیں لکھیں گے، 8 لکھیں گے، 9 آیا ہوا ہے نہیں لکھیں گے، 10 لکھیں گے، 11 پھر 12 آ گیا نہیں لکھیں گے، 13 14 لکھنے کے بعد 15 آیا ہوا ہے انہیں آگے 16 17 18 19 20. اس کو اور اگر اس اب دونوں کو دیکھیں تو کیا ہے، بالکل سیم ہے نا. تو یہ سو پرووڈ آپ کی لیفٹ ہینڈ سائڈ کیا ہے، رائٹ ہینڈ سائڈ کے برابر ہے، بالکل ایکول ہے. اور آپ کا جو پہلا فارمولا ہے کمپلیمنٹ آف اے یونین بی از اکول ٹو اے کمپلیمنٹ انٹرسیکشن بی کمپلیمنٹ پروو ہو گیا، ثابت ہو گیا کہ یہ ڈی مورگن لا بالکل صحیح ہے، یہ پرووڈ ہو گیا. اب دیکھیں ہمارے پاس اس کا اب ہم کر لیتے ہیں دوسرا پارٹ، یعنی دوسرا فارمولے کو بھی چیک کر لیتے ہیں. یہ چیزیں ہم نے پہلے سے معلوم کر رکھی ہیں، اے کمپلیمنٹ بی کمپلیمنٹ. فارمولا ہمارے پاس آ گیا، کمپلیمنٹ اے انٹرسیکشن بی از اکول ٹو اے کمپلیمنٹ یونین بی کمپلیمنٹ. اب ہم نے کیا کرنا ہے، ساری چیزیں معلوم ہے، صرف ویلیوز پٹ کرنی ہے. اے کی جگہ بریکٹ ویسے شروع کر دی، اے کی جگہ اے سیٹ اے انٹرسیکشن بی کی جگہ سیٹ بی کے ارکان بریکٹ بند کمپلیمنٹ لکھ دیا. اب یہ ہمارے اے کمپلیمنٹ ہمارے پاس ہے تو اے کمپلیمنٹ سارا، اس کے بعد یونین اور پھر بی کمپلیمنٹ، اس کے تمام ارکان لکھ دیا. یہ لکھنے کے بعد دیکھیں جناب ہم نے اس کی بنانی ہے انٹرسیکشن. انٹرسیکشن میں کیا ہوتا ہے، صرف کامن لکھتے ہیں. کامن دیکھیں تو صرف 7 اور 9 ہے، 7 اور 9 ہے. اور اس میں اگر ہم دیکھیں اس میں ہم نے یونین بنانے تو یونین میں ہم تمام ارکان لکھتے ہیں تو یہ سارے کے سارے تمام ارکان آ جائیں گے. لیکن کامن کو ہم نے ایک دفعہ لکھنا ہے، 2 دفعہ نہیں لکھنا. اب اس کا ہم نے اگر کمپلیمنٹ معلوم کرنا ہو تو کیا کرتے ہیں، یونیورسل سے نفی کرتے ہیں. یونیورسل سے اسی کو نفی کریں گے. رائٹ سائڈ ہمارے پاس پہلے سے پرووڈ ہے. یو کی جگہ ہم نے لکھے یونیورسل سیٹ کے تمام ارکان، اس کو نفی کیا. 7 اور 9 جو یونین آئی تھی رائٹ سائڈ پہلے ہمارے پاس حل ہو چکی ہے، یہ ہم نے یونین بنا چکے ہیں. اب اگر اس کو ہم جب نفی کریں گے تو کامن چھوڑ دیں گے، باقی سارے لکھیں گے 1 2 3 4 5 6 8 10 اور یہ 20 تک. اسی طرح ہمارے پاس رائٹ ہینڈ سائڈ ہے، یہ ہمارے پاس پہلے سے سالڈ ہے، اس کے سارے ایلیمنٹ ویسے کے ویسے لکھ دیں. اب اگر آپ دونوں کو دیکھیں تو دونوں بالکل سیم ہیں، اس کا مطلب ہے آپ کا سوال صحیح ہے. سو پرووڈ، بس ثابت ہوا لیفٹ ہینڈ سائڈ از اکول ٹو رائٹ ہینڈ سائڈ. آپ کا جو فارمولا ہے کمپلیمنٹ اے انٹرسیکشن بی، کمپلیمنٹ اے انٹرسیکشن بی از اکول ٹو کمپلیمنٹ اے یونین بی کمپلیمنٹ. تو یہ دونوں آپ کے فارمولے پروو ہو گئے، ڈی مورگن لا پروو ہو گیا. آئی ہوپ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. پھر بھی کہیں سمجھ نہ آئے تو کمنٹ کر کے ضرور پوچھے گا، آپ کو آنسر کریں گے. ویڈیو کو لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے. تھینک یو، اللہ حافظ.